बहलोल का नाम आपने सुना होगा, ये मशहूर मजाजीब में से ये मजजूब गुजरा है। तो ये दरिया दजला के किनारे घूमता था और लोग इससे मिलते तो जो इसकी जुबान से निकलता वो पूरा हो जाता। तो एक दिन दरिया दजला के किनारे ये घूम रहा था कि हारून रशीद अपने मकान की, अपने महल की छत पे टहलते टहलते बहलोल को देखता है। तो खादिमों को कहा कि जरा इसे मेरे पास हाजिर करो। शाही हुक्मनामा था। जो छत के ऊपर खादिम थे उन्होंने ऊपर से डोली फेंकी और नीचे वालों को इशारा दिया। उन्होंने बहलोल को पकड़ा और डोली में रख दिया। ऊपर वालों ने रस्सियां खींच ली। 2 लम्हों के बाद बहलोल बादशाह के सामने था। तो बादशाह ने बहलोल से कहा कि बहलोल एक बात तो बताओ। कहा पूछिए। कहा आप खुदा तक कैसे पहुंचे हो? तो बहलोल ने मुस्करा के कहा जैसे आप तक पहुंचा। तो बादशाह का तो ख्याल था कि कोई बड़ी बारीक बीनी से कोई फलसफा बताएगा, लेकिन ये 2 लफ्जों में इसने कह दिया जैसे आप तक पहुंचा। बादशाह ने कहा मैं नहीं समझा, हजरत आप समझा दीजिए। तो बहलोल ने कहा कि हजरत मैं खुद आना चाहता तो दीवान खाने में जाता, दरख्वास्त लिख के ले जाता, फिर जमा होती, फिर कई वास्तों से होते हुए आप तक पहुंचती। आप फिर मुझे वक्त देते मुलाकात का, 6 माह बाद, साल बाद। उस वक्त पे मैं तैयार होकर मुलाकात करने आता। आपके कुछ शाही मेहमान आ जाते तो फिर मुलाकात मनसूख हो जाती। फिर भी आपकी मर्जी, मुलाकात होती ना होती। मैं चाहता तो महीने साल लग जाते, लेकिन मुलाकात फिर भी आपकी मर्जी पे। और जब आपने चाहा है तो 2 घड़ियां भी नहीं लगी। तो कहा बंदा चाहे तो करोड़ों साल भी बीत जाएं, उसके कुरब की कोई इंतहा नहीं है, लेकिन जब वो चाहे तो 2 घड़ियां भी नहीं लगती। तो कहा कि कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी युहबिबकुमुल्लाह, कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो आसान तरीका तुम्हें बता देते हैं, मेरे महबूब की चौखट पे आ जाओ। अल्लाह अकबर, जिसको तुम ढूंढने निकले थे वो तुम्हें वहां मिल जाएगा। और तुम उससे मोहब्बत का दावा रखते थे, वो तुमसे मोहब्बत का दावा करेगा। और फिर जब तुम उसके महबूब हो जाओगे तो फिर जो तुम कहोगे वो क्यों नहीं होगा, क्योंकि महबूबों की तो बात मानी जाती है ना। ये निजामुद्दीन औलिया अलैहि रहमा को महबूब इलाही कहते हैं ना। इनका वाक़या भी उलमा ने ये लिखा है, सूफिया ने, कि इनके शेख हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंजे शक्कर रहमतुल्लाह ताला अलैह एक दिन मौज में आ गए और कहा कि निजामुद्दीन मुहिब बनोगे या महबूब बनोगे? तो ये बड़ी खिदमत करते थे अपनी शेख की। तो कहा कि मुहिब बनोगे या महबूब? तो कहा हजरत अगर इजाजत हो तो अपनी माँ को ना पूछा हो। अल्लाह अकबर, इन लोगों की माएँ भी तो साहिब हाल हुआ करती थी। तो कहा कि अगर इजाजत हो तो अपनी माँ को ना पूछा हूं कि मुहिब बनना है या महबूब बनना है। कहा जाओ तुम्हें इजाजत है। तो घर की तरफ रवाना हुए। 1 आध दिन का सफर किया। रास्ते में एक फकीर था मजजूब, जो रास्ते में बैठा था। हालत उसकी अजीब सी थी। तो ये सलाम करके गुजरने लगे तो वो मुस्करा के बोला मुहिब बनोगे या महबूब? तो हैरत ज़दा हो गए कि इसे कैसे पता चल गया, ये तो मेरे शेख का और मेरा राज है। तो रुक गए। कहा कि हजरत अगर आप बता दें तो बहुत अच्छा हो। कहा नहीं नहीं, माँ से पूछो, जो वो बताएगी वही बन जाना। और अगर माँ ने ना बताया तो कल आ जाना, इसी वक्त यहाँ मुलाकात होगी, फिर मैं बता दूंगा। खैर चले, रात को पहुंचे। वालिदा की खिदमत में सलाम पेश किया, पाँव दबाए और कहा कि शेख मौज में आ गए और कहा मुहिब बनोगे महबूब बनोगे? तो मैंने कहा माँ से पूछ लूँ। तो मैं अम्मा जी आपसे पूछने आया हूँ, रास्ते में ये वाक़या भी हुआ। तो माँ ने कहा कि बेटे तुम सुबह नाश्ता करके पलट जाना, और वो जो रास्ते में तेरे दिल की बात बूझ गया वो कोई साहिब हाल था, वो तुम्हें सही बता सकेगा कि मुहिब बनना कि महबूब बनना। खैर ये सुबह नाश्ता करके माँ के पाँव पकड़े, इजाज़त तलब की और वापस निकले। और वहाँ जाके देखा तो कोई फ़कीर नहीं है। बड़े हैरत ज़दा हुए। दाएं बाएं से पूछा कि यहाँ कल एक बाबा बैठा था। कहा वो तो कल का ही फौत हो गया। तो कहा उसकी कब्र कहाँ है? कहा कब्र किसने बनानी थी उसकी? वो गंदगी के ढेर पे लोगों ने फेंक दिया। दिल में बड़े हैरत ज़दा हुए, इतना बाकमाल था, लेकिन अपनी हालत ये। खैर वहाँ चले गए और जाके खड़े होके पूछने लगे बंदा ए खुदा, दिल की बातें बूझता था,
اور میرے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ اگر ماں نے نہ بتایا تو کل آنا، اور اپنا پتہ ہی نہیں تھا کہ کیا ہونے والا ہے۔ یہ بات کہی تو بابا اٹھ کے بیٹھ گیا۔ عرش فرش تے بانگا ملیاں تے مکے پہ گیا شور، بلے شاہ سا مرنا ناہی تے گور پیا کوئی ہور۔ ہاں اٹھ کے بیٹھ گیا اور کہا کہ نظام الدین، محبوب بننا، محب نہ بننا۔ محبوں کا یہ حال ہوتا ہے، نہ کفن ملتا ہے نہ دفن ملتا ہے، محبوب بنو گے تمہاری قبر پہ بھی میلے لگیں گے۔ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ، اگر حضور کی اطاعت کرو گے، حضور کی فرما برداری کرو گے تو تم محبوب بن جاؤ گے۔ جب کوئی حضور کا ہو جاتا ہے تو رب اس کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے۔ تو حضور کی محبت خدا کی محبوبیت کا ذریعہ ہے۔ اور حضور کے صحابہ کی زندگیاں دیکھیے کہ انہوں نے حضور علیہ السلام کے ساتھ کیسے پیار کیا، حضور کی محبت میں اپنی عادتوں کو بدل دیا۔ حالانکہ عادتیں نہیں بدلی جاتی، طباع کا اختلاف یہ فطری بات ہے، ایک کو ایک چیز پسند ہوتی ہے، دوسرے کو وہ چیز پسند نہیں ہوتی ہے۔ بعض کا ماں کو مسئلہ ہوتا ہے کہ یہ چیز اگر میں تیار کرتی ہوں تو میرا دوسرا بیٹا نہیں کھاتا، تو اس کے لیے بعض سے الگ سے کوئی چیز تیار کرنی پڑتی ہے کہ اس کی ڈیمانڈ یہ ہے اور میرے اس بیٹے کی ڈیمانڈ یہ ہے۔ لیکن صحابہ کی زندگیاں دیکھیے، انہوں نے اپنی طبیعتیں بھی حضور کی طبیعت کے سانچے میں ڈھال دی۔ حضرت انس بن مالک کو کسی نے دیکھا کہ وہ شوربے سے کدو کے ٹکڑے نکال کے کھا رہے ہیں، تو کہا یہ کیا کر رہے ہو؟ کہا میں نے ایک دن حضور کو یوں کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ تو طباع کا اختلاف یہ ایک فطری اختلاف ہوتا ہے، لیکن صحابہ نے اس کو بھی چھوڑا اور حضور کی محبت کے سانچے میں ڈال دیا۔ پھر اس چیز کا انتظار نہیں کیا کہ حضور کا فرمان کیا ہے، حضور کی چاہت پہ اپنے مزاج کو بدلا۔ اللہ اکبر۔ حضور علیہ السلام مدینہ المنورہ کی گلی سے گزر رہے تھے، ایک گنبد نما مکان بن رہا تھا، اور ایسے مکان حضور کو پسند نہیں تھے۔ تو آقا کریم علیہ السلام نے پوچھا یہ مکان کس کا ہے؟ کہا فلاں انصاری کا ہے۔ حضور گزر گئے، چہرے پہ تھوڑے سے ناگواری آثار حویدہ ہوئے۔ کسی نے اس صحابی کو بتا دیا کہ حضور گزرے تھے، تیرے مکان کو دیکھا، شاید پسند نہیں آیا۔ 2-4 دن کے بعد حضور دوبارہ گزرے، دیکھا کہ وہاں ملبے کا ڈھیر پڑا ہوا تھا۔ فرمایا صحابی کو بلایا گیا، کہا میں پرسوں ترسوں گزرا تھا، تیرا مکان دیکھا تھا، یہ کیا ہوا؟ عرض کی میں نے گرا دیا ہے۔ فرمایا کیوں؟ عرض کی سنا تھا آپ کو پسند نہیں، سنا تھا آپ کو پسند نہیں۔ میں اور آپ دیکھیں ہمارا کیا کیا حضور کو پسند ہے، سر سے لے کر پاؤں تک، نجی زندگی سے لے کے سیاسی زندگی تک، اپنے امور ذات سے لے کر کے اپنی معاشرتی زندگی تک، ہمارا کیا کیا حضور کو پسند نہیں، اور ہر وہ چیز بدل دیں جو حضور کو پسند نہیں۔ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے۔